अगर DGI-SI मुझसे इस्तीफा मांगता तो उसे बरतरफ कर देता। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं वो मुंतखब वज़ीर आज़म हैं, किसी की जुर्रत है इस्तीफा मांगे? पूछे बगैर कढ़ाई होती तो आर्मी चीफ को फर्क कर देते। वो नवाज शरीफ या जुल्फ़िकार भुट्टो की तरह फौज की नर्सरी में नहीं पले। पाक फौज ना होती तो पाकिस्तान के 3 हो चुके होते। उनके साथ जनरल बाजवा को कोई मसला नहीं हुआ। फौज हुकूमत के पीछे खड़ी है। ओहदा छोड़ दूंगा मगर NRO नहीं दूंगा। वजीर आजम का दो टोक ऐलान। कहते हैं अपोजिशन NRO लेने के लिए दबाव डाल रही है। नवाज शरीफ का खेल खेलना चाहते हैं, भारत उनकी मदद कर रहा है। नवाज शरीफ लेकर बाहर गए, वो दूसरा बानी MQM बन गए, उन्हें पकड़कर वापस लाएंगे। अपोजिशन ने इस्तीफे दिए तो जिमनी इलेक्शन करा देंगे। और मैं गिरफ्तार होती हूँ, हो जाऊं, मेरे अलावा भी 10 लोग और गिरफ्तार होते हैं। मुस्लिम लीग नून के पास कारकुनों की और जानबाजों की कमी नहीं है। मरियम नवाज गिरफ्तार होगी तो शाहिद खाकान अब्बासी आ जाएगा, शाहिद खाकान अब्बासी गिरफ्तार होगा तो राना सनाउल्लाह आ जाएगा। नवाज शरीफ लंदन से तहरीक की क़यादत करेंगे। मरियम नवाज कहती हैं अगर वो गिरफ्तार हो गई तो दीगर लोग क़यादत करेंगे। शाहिद खाकान गिरफ्तार हुए तो राना सनाउल्लाह आ जाएंगे। हुकूमत सिर्फ 2-3 लोगों ने मिलकर बनाई। जो बोल रहा है उसको पकड़कर डाला जा रहा है। नवाज शरीफ और MQM के बानी में सिर्फ एक नारे का फर्क रह गया। वफाकी वज़ीर इत्तलात शिबली फराज का कहना है नवाज शरीफ अपने असासे बचाने के लिए इदारों पर तनकीद कर रहे हैं। कानून से भागा हुआ शख्स मुल्क में बेयकीनी फैलाना चाहता है। नवाज शरीफ को जल्द वापस लाएंगे, वो तकरीर अदालत में करें। फवाद चौधरी कहते हैं नवाज शरीफ इदारों को कर रहे हैं, वो 3 साल क्यों खामोश रहे? मरीम नवाज जल्द से करे, हुकूमत भी तैयार है। फयाज चौहान ने कहा मुल्की राज फाश करने पर नवाज शरीफ पर कदमा चलना चाहिए। तोशाखाना रेफरेंस एहतसाब अदालत का नवाज शरीफ के असास से कर्क करने का हुक्म। जायदादें, गाड़ियां और बैंक अकाउंट्स शामिल। लाहौर में 1650 कनाल ज़रई अराजी, शेखुपुरा में 102 कनाल ज़रई अराजी और मरी में बंगला शामिल। मर्सिडीज, लैंड क्रूजर और 2 ट्रैक्टर भी कर्क करने का हुक्म। अदालत में गवाहों के बयानात कलमबंद। समाअत 13 अक्टूबर तक मुलतवी। वज़ीर आला पंजाब से मिलने वाले 5 अरकान असम्बली को नून लीग से निकाल दिया गया। अशरफ अंसारी, जलील शरफपुरी, फैसल न्यासी, निशात डाहा और मौलवी गयासुद्दीन शामिल। FATF वोटिंग के दौरान पार्लियामेंट से गैर हाजिर अरकान को भी शोकॉज नोटिस जारी। नोटिस राहीला मक्सी, कुलसूम परवीन, दिलावर खान और शमीम आफरीदी को जारी किए गए। 92 न्यूज़ के प्रोग्राम द लास्ट आवर में निशात डाहा और राना मशहूद आमने सामने। निशात डाहा ने कहा साद रफीक समेत नून लीग के कई अरकान हुकूमती शख्सियात से मिलते रहे, लोग अब ज़मीर का भाषण देने लगे हैं। राना मशहूद ने कहा निशात डाहा इक़्तिदार के भूखे हैं, उन्हें पार्टी से निकाल दिया गया है, उनका ज़मीर जिंदा है तो इस्तीफ़ा दे दें। नैब लाहौर का लीगी रहनुमा ख्वाजा आसिफ को नोटिस। दुबई की निजी कंपनी के MD को 8 अक्टूबर को पेश कराने की हिदायत। ज़रा के मुताबिक नोटिस में कहा गया है ख्वाजा आसिफ ने UAE में एक कंपनी का कंसल्टेंट रहने का दावा किया था। खत में कंपनी के नुमाइंदे की मुतल्लिका फोरम पर पेश होने की आमादगी जाहिर की थी। वज़ीर आज़म इमरान खान को इंतखाबी वादे पूरे करने चाहिए। साबिक कप्तान शाहिद आफरीदी की दुबई में 92 न्यूज़ से गुफ्तगू। बोले वो खिदमत की सियासत पर यकीन रखते हैं, सियासत में एंटी खारिज और इम्कान नहीं। बूम आफरीदी ने IPL और PSL की टीमों में मैच कराने की तजवीज़ भी दे दी।
نیشنل T20 کپ کے سنسنی خیز مقابلے جاری۔ ایونٹ کے دوسرے دن بلوچستان نے سندھ کو 2 رن سے شکست دے دی۔ 181 رنز کے ہدف کے تعاقب میں سندھ کی ٹیم 178 رنز بنا سکی۔ فاتح ٹیم کے بسم اللہ خان نے نصف سینچری سکور کی۔ دوسرے میچ میں ناردرن ٹیم نے سدرن پنجاب کو 27 رن سے ہرا دیا۔ ذیشان اشرف کی 73 رنز کی اننگز رائے گا۔ تقاریر کرنے کی اجازت دی جائے، اور اگر ان کو اجازت دی جائے تو پھر میری آپ سے درخواست یہ بھی ہے کہ آپ اپنے DSNGs لے کر جیلوں میں جائیں اور وہاں پہ مجرموں سے تقریریں کروائیں، کیونکہ یہ جو تقاریر ہو رہی ہیں یہ بنیادی طور پہ اس ملک سے بدلہ لیا جا رہا ہے، اور ایسے ملک سے بدلہ لیا جا رہا ہے جس نے کہ اس شخص کو 3 دفعہ وزیر اعظم کے عہدے پر براجمان کیا۔ یہ شخص اس ملک کے خلاف وہ تقاریر کر رہا ہے جس سے اس نے اربوں روپے اربوں ڈالر کمائے، بیرون ملک اثاثے بنائے، اپنے خاندان کے کاروبار سیٹ کروائے، اس ملک کی قیمت پر۔ ہم پاکستان تحریک انصاف کی حکومت، پرائم منسٹر عمران خان کی ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ آپ باتوں کو الجھائیں نہیں، آپ ادھر ادھر کی باتیں نہیں کریں۔ اس پہ تو میں آتا ہوں۔ آپ کو چاہیے کہ آپ صرف 2 سوالوں کے جواب اس قوم کو دے دیں، عدالت کو دے دیں، کہ آپ یہ پیسے اثاثے آپ نے کیسے بنائے، یہ ایون فیلڈ اپارٹمنٹس اور کتنی پراپرٹیز ہیں یہ آپ نے کیسے بنائے، اور آپ پیسے کیسے لے کے گئے۔ بس اس قوم کا صرف یہی 2 سوال ہیں۔ ہماری حکومت کا بھی اور عدالتوں کا بھی آپ سے یہ 2 سوالات ہیں جس کے جوابات آپ نے ابھی تک نہیں دیے۔ آپ نے ہر موضوع پہ بات کی ہے، ماں سوائے اس کے کہ جو سوال آپ سے پوچھا جا رہا تھا اس کا، اور وہ یہ مختصر سمپل سے سوال تھے جو کہ عمران خان صاحب سے بھی کیے گئے تھے، لیکن انہوں نے اس کا بڑا ایک منی ٹریل بھی دی اور جواب بھی عدالت کی سیٹسفیکشن کے مطابق دیا، اور صادق اور امین ڈکلیئر کر دیے گئے۔ جبکہ یہاں ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ صرف اپنی ذات کو بچانے کے لیے، اپنے خاندان کو بچانے کے لیے، اپنے پیسوں کو بچانے کے لیے، اپنے اثاثوں کو بچانے کے لیے اس ملک کے تمام اداروں پہ انہوں نے جو کرٹیسزم کیا ہے، جو تنقید کی ہے، اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ وہ صرف اپنی ذات کو اور اپنے اثاثوں کو بچانے کے لیے اس ملک کو داؤ پہ لگا سکتے ہیں۔ اب یہ ایک ایسا شخص کر رہا ہے جو کہ اس ملک کا 3 بار وزیر اعظم رہ چکا ہے اور بڑے فخر سے کہتا بھی ہے۔ اب جب آپ نے سوالات کا جواب نہیں دینا تو ظاہر ہے کہ آپ سیاسی ایشوز اٹھائیں گے، آپ ایسی باتیں کریں گے جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور تعلق ہے بھی۔ اور تعلق کیسے ہے؟ تعلق ایسے ہے کہ نواز شریف صاحب، آپ اس ملک میں 3 دفعہ آپ کو اس قوم نے چانس دیا، آپ نے بجائے ادارے بنانے کے آپ نے اداروں کو تباہ کیا۔ آپ نے اس ملک میں جو آج عوام، چاہے وہ بجلی کی صورت میں ہو یا مہنگائی کی صورت میں ہو، چاہے قرضوں کی صورت میں ہو، آپ نے اس ملک کی اکانومی، اس ملک کی معیشت، اس ملک کے کردار کو آپ نے ستیہ ناش کر دیا۔